बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक खुशबाश होंगे। तो जनाब, आज का व्लॉग होने वाला है थोड़ा सा मुख्तलिफ, क्योंकि आज के व्लॉग में आप मेरे घर की रूटीन तो देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन हम आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे ना बात करेंगे। क्योंकि अक्सर लोग मुझसे पूछते आ रहे थे ना, जब तक मैंने ये शेयर नहीं किया था कि आई एम अ सिंगल पेरेंट, सो बहुत सारे लोग मुझसे पूछते थे कि आप तो हमेशा बहुत ज़्यादा चिल रहती हैं, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है हमें आपको देख के। तो हमें नहीं पता था कि आप के ऊपर भी इस तरह का टाइम गुजरा हुआ है, तो आप किस तरह से इतना मोटिवेटेड रहती हैं। सो आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। अच्छा, बाकी लोगों के बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन मैं अपने आप को बहुत बहुत ज़्यादा खुशनसीब किस्म की खुशनसीब इंसान समझती हूँ कि क्योंकि इस तरह की जो प्रिविलेजेस होती है ना, वो हर इंसान को नहीं मिलती। इसलिए मैं अपने अल्लाह की बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिस तरह का भी वक्त आया तो मेरे पास हर वो चीज़ थी कि जिसने मुझे जोड़े रखा, मतलब कि मुझे बिल्कुल भी अकेले नहीं रहने दिया। सो मैं आज आप लोगों के साथ सिर्फ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूँ, यानी कि वो कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन से लोग हैं, वो कौन सी बातें हैं जो मुझे इतना मोटिवेट रखती हैं और मतलब मुझे कभी भी सैड नहीं होने देती। हाँ, ज़िंदगी में ऊपर नीचे चीज़ें होती रहती हैं, मूड स्विंग्स होते हैं, लेकिन डीमोटिवेट मैं कभी भी नहीं होती। और इसके पीछे क्या वजह है? अच्छा, मैं बताऊं तो मेरे लिए पास ना 3 ऐसी चीज़ें थी जिन्होंने मुझे बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होने दिया, हमेशा मुझे हंसता मुस्कुराता रखा, तो जिससे मुझे ताकत मिलती रही। तो वो ये 3 चीज़ें थी कि एक तो मेरे रब पर यकीन, मुझे बेइंतहा यकीन है, मुझे अटल किस्म का जो कहते हैं ना, वो यकीन है अपने रब पे कि वो जो करता है ना उसमें बेहतरी होती है। और वो जो बेहतरी है ना, वो ये उस टाइम में भी आपको वो नहीं लगता कि आपके हक़ में कुछ आपको यही लगता है कि आपके हक़ में गलत हुआ है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कुछ ही टाइम के बाद आपको ये यकीन हो जाता है कि जो भी हुआ वो बेहतर ही हुआ, क्योंकि अल्लाह ताला तो रहमान है ना, वो तो किसी के साथ भी नाइंसाफ़ी नहीं करता। अल्लाह ताला पे जो यकीन है ना, उसने मुझे हमेशा मोटिवेट रखा है। मैं कभी भी खुद को अकेला नहीं समझा। मेरे अंदर हमेशा हिम्मत रही है, और मैं जब भी मेरे अंदर ज़रा सी भी मुझे ऐसे सैडनेस फील होती थी ना, तो मैं अल्लाह ताला के आगे बैठ जाती थी। नमाज के बाद ना मैं एक अच्छा खासा टाइम लगता था मुझे दुआ करते हुए कि अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, कि मतलब ये सारी हर चीज़ ही अल्लाह के कहने पे होती है, तो फिर हम कौन होते हैं। बस अल्लाह की तरफ से ही वो हिम्मत आ जाती थी। अच्छा, दूसरी जो चीज़ थी ना, वो जो मुझे अल्लाह ताला के बाद जो इस दुनिया में जिसने मुझे बहुत ज़्यादा ताकत दी है ना, वो मेरा बेटा है। औलाद से तो हर माँ ही मोहब्बत करती है, बहुत कम ही ऐसी माएँ होंगी जिनको अपनी औलाद से मोहब्बत ना हो, ना के बराबर ही होंगी। और मुझे भी अपने औलाद से बहुत मोहब्बत है, और मैं हर माँ की तरह मैं भी अपना फ्यूचर अपने बेटे के अंदर देखती हूँ। उसको जब भी मुझे लगा कमज़ोरी फ़ील हो ना, तो मुझे उसकी जो स्माइल है, उसकी आँखों में जो चमक है, तो वो जो है ना, वो मुझे हमेशा जो है ना, वो एक ताकत सी ना, जो एक हिम्मत होती है ना, वो देती है कि नहीं, मुझे तो करना है भाई जी, मुझे मेरे अपने बेटे के लिए करना है, कि उसको जब वो बड़ा हो ना, तो वो ये कह सके कि माई मम्मा वाज देयर, यू नो। हमेशा मेरी माँ मेरे साथ खड़ी रही है, और हमेशा मैं खड़ी रहूँगी अपनी आखिरी सांस तक। अच्छा, मैंने अक्सर सुना है कि ये ना आपका एक जैकपॉट होता है कि आपकी औलाद अच्छी निकल आए। मैं वैसे सच बताऊं तो मैं इस चीज़ को मानती नहीं हूँ। मेरा ये मानना है कि जो तरबियत होती है ना, वो बहुत बहुत अहम किरदार अदा करती है। अच्छा, मैंने कि आपकी जो तरबियत है ना, वो तालीम की कमी को ढांप लेती है, लेकिन जो तरबियत की कमी है ना, तालीम उसको कभी भी ढांप नहीं सकती। इसलिए हर माँ बाप को पूरी से अपनी 100% देना चाहिए, पूरा टाइम अपने बच्चे को दें, ताकि आजकल के ज़माने में जो औलाद है ना, वो आपसे तवज्जो और वक़्त मांगती है। और ये नहीं कि माँ बाप सिर्फ पैसा कमाने में लगे रहें और बच्चे जो है ना, वो इधर उधर रुल घुल के पल जाएं। ऐसे कभी भी बच्चे आपका सहारा नहीं बन सकते। जब तक आपने उसको वक़्त नहीं दिया ना, तो वो भी आपको किसी सूरत वक़्त नहीं देंगे। ये जी हमारा जो काम है ना, एज अ मदर,
کہ ہم اپنا پورا 100% جو ہے نا وہ تربیت جو اپنے بچے کو دیں، اور حالی صرف نصیحتیں کرنا نہیں اس میں آتا، اس میں آپ کو دیکھ کے بچے نے جو آپ نے کرنا نا وہی بچے نے سیکھنا بھی ہے، اور وہی اس نے پریکٹیکل میں کرنا بھی ہے۔ سو آپ پہلے خود کو بہتر کریں اور پھر بچوں کے اوپر وہ چیزیں نا امپوز کرنے کی کوشش کریں، خیر امپوز تو نہیں لیکن وہ جو آپ کو کرتا دیکھے گا وہی کرے گا۔ سو اپنی اصلاح پہلے کریں اور پھر بچوں کی، اور پھر باقی جو چیز ہے نا وہ اپنے رب پر چھوڑیں، کیونکہ جو مجھے نہیں لگتا کہ کبھی بھی آپ کو آپ کی محنت کا پھل نہ ملے۔ ہاں تھوڑا دیر سویر ہو سکتی ہے لیکن پھل ضرور ملتا ہے۔ اور اس کے بعد جو آخری چیز ہے نا وہ میری فیملی ہے، میری فیملی کی سپورٹ ہے، میرے بھائیوں کی محبت ہے، شفقت ہے، اور میری ماں کی دعا ہے جس نے مجھے کبھی گرنے نہیں دیا، مجھے ہر حالت میں اس نے کھڑا رکھا ہے اور بڑے مضبوط قدموں سے کھڑا رکھا ہے۔ دیکھیں ایک لڑکی کے لیے اس کے مائکے کا مضبوط ہونا، اس کے بھائیوں کی سپورٹ ہونا، اس کے ماں باپ کی دعاؤں کا ہونا بہت سخت قسم کا ضروری ہے، وہ بھی آج کل کے مطلب معاشرے میں جہاں پر اس طرح کے واقعات بہت زیادہ عام ہو گئے ہیں، یہ ڈائیورس، یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ ہو گئی ہیں۔ پہلے وقتوں میں دیکھیں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، بہت ہی کم ایسا ہوتا تھا کہ کسی کی بیٹی یا بہو کو اس طرح کچھ ان کے ساتھ ایسا مس ہیپ ہوا ہو، لیکن اب تو یہ عام ہے، یہ مطلب کہ 10 میں سے 8 جگہوں پہ ہم نے ایسی بات سننی ہے۔ سو میرا ماننا یہ ہے کہ اپنی بیٹوں کی تربیت تو بہت ضروری ہے، بیٹیوں اور بیٹوں دونوں کی تربیت بہت ضروری ہے، لیکن اپنی بیٹیوں کو آپ کو ان کے اندر ایک کانفیڈنس پیدا کرنا چاہیے بہت شروع سے کہ تم اکیلی نہیں ہو۔ اب اس کانفیڈنس کا مطلب یہ نہیں لیجئے گا کہ ان کو لڑائی جھگڑا اور ان کو زبان درازیاں سکھانی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہر حالت میں ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور ہر حال میں ہم تمہارے ساتھ ہیں، تم اکیلی نہیں ہو۔ تو یہ جو ہمت ہے نا یہ بہت ضروری ہوتی ہے ایک لڑکی کے لیے، اس کے سسرال میں بھی اور اس کی پوری زندگی میں بھی اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ہے۔ جو اکیلا رہ جانے کا خوف ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی آپ کو نا آگے بڑھنے نہیں دیتا۔ تو جناب بس میرا یہ ماننا ہے کہ اپنی اولاد کو ایک تو رزق حلال کھلائیں، اس کے بعد ان کی تربیت پوری توجہ سے کریں، اور اس کے بعد جو بھی ہے وہ اپنے رب پر چھوڑ دیں، کیونکہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ سو جناب یہ تھی میرے ایکسپیرینسز، اور یہ وہ چیزیں تھیں جنہوں نے مجھے موٹیویٹ رکھا، اور ہمیشہ ہی میں بہت ہی پیسفل مائنڈ میں رہی ہوں، میں کبھی بھی اس طرح جلحال میں نہیں آتی، مطلب کہ میں بہت پرسکون میں ہوں کہ جس حال میں بھی اللہ رکھے نا وہ الحمدللہ ہے پیدا ہی اس نے کیا ہے، تو پھر وہ جو کرے مالک کی مرضی۔ سو جناب آج کی یہی ویڈیو تھی، امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ آپ میری باتوں سے متفق ہیں یا نہیں ہیں، اور اگر نہیں ہیں تو کیوں نہیں ہیں۔ سو یہ ضرور آپ نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے۔ دعاؤں میں آپ نے ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا ہے، اور میں بھی ہمیشہ آپ لوگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں۔ انشاءاللہ کل پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔